झूठ बोल बोल के इंसान की शक्ल मनूस हो जाती है। जरा इस मुबशर लिफाफे को ही देख लें जिसकी शक्ल से ही फटकार बरस रही है। अब ये सोची समझी प्लानिंग के तहत लेफ्टिनेंट जनरल फैज मीर पर बड़ा गनौना इल्जाम लगा रहा है कि इंटेलिजेंस ब्यूरो में अपने बंदे भर्ती किए और पीएम सेक्रेटेरिएट की ऑडियोस रिकॉर्ड करने का इल्जाम भी लगा रहा है। हमने गिरगिट को भी इतनी तेजी से रंग बदलते नहीं देखा जितना जल्दी ये लिफाफा रंग बदलता है। इस गधे को ये नहीं मालूम कि इस वक्त डीजी ISI जनरल फैज हमीद नहीं बल्कि कोई और है। शहबाज गिल से ज्यादा इसका बयान खतरनाक है, लेकिन पैमरा ने खुली छूट दी हुई है। जिस ऑडियो लीक का ये नाम ले रहा है इसकी तफसील ये नहीं बता रहा है, क्योंकि इसमें इसके जैसे बाकी बेशरम लिफाफों के नाम भी आते हैं। ऑडियो के आखिरी हिस्से में मरियम नवाज मुबैना तौर पर कामरान शाहिद का नाम भी ले रही है और दुनिया न्यूज के मालिक मियां आमिर का नाम भी, जिससे इन लिफाफों की घटिया सहाफत की एक झलक नजर आती है। मुबशर लुकमान भी कुछ अरसे से बिला वजह तो कुर्सी से नहीं उछल रहा। इसको इसकी मालकन मरियम और मलिक रियाज चाबी देते हैं तो ये इदारों पर गंद उछालता है, फिर इनको बकाओ कहकर आईना दिखाओ तो बोलते सोशल मीडिया बदतमीज है, खुद ईमान बेचो तो सब हलाल, अगला सच बोले तो हराम। सब समझते हैं कि भारत और ईरान पाकिस्तान के दुश्मन है, पर देखें असल पाकिस्तान के दुश्मन तो ये लिफाफे सहाफी और चंद सियासी खानदान है जो मुल्क को अंदर से काट रहे हैं। ये लोग सहाफत की आड़ में मुल्क को तबाह कर रहे हैं। मुबशर लुकमान जब दुनिया टीवी से वाबस्ता था तो इसने मलिक रियाज से 2,85,00,000 रुपए 3 अकसात में वसूल किए और ये रकम नेशनल बैंक अकाउंट के जरिए मुबशर लुकमान को ट्रांसफर की गई, जबकि एक मर्सिडीज कार भी तोहफे के तौर पर दी गई। इस खोते के पुत्र को कोई बताए कि डार्क वेब पर कोई भी कहीं से भी जा सकता है। डार्क वेब इसकी बेबे का कमरा नहीं कि सिर्फ वाकिफ ही जा सकते हैं। आज से ये काम नहीं हो रहा। नो लीग और पीपी की हुकूमत जब भी आती है ऐसे ही मालूमात लीक होती है और कहते हैं हम जो सियाह सफेद करें हमें कोई कुछ नहीं पूछ सकता। कम से कम एक हाजिर सर्विस जनरल और एक पुलिस चौकी पे खड़े कांस्टेबल में कोई फर्क तो होना चाहिए। ये हो क्या रहा है? यहाँ तो कोई भी किसी की भी चड्डी उतार कर कंधे पे डालकर चलता बनता है। कोई पूछने वाला है इन लिफाफों को या हमारी फौज की इज्जत ही इतनी सस्ती हो चुकी? अब सवाल ये पैदा होता है कि प्राइम मिनिस्टर हाउस और प्राइम मिनिस्टर सेक्रेटेरिएट जो है वो किसकी सिक्योरिटी है? वो सिर्फ और सिर्फ इंटेलिजेंस ब्यूरो की सिक्योरिटी होती है और उसकी दिन में 2 बारी सर्वेलेंस होती है, एक सुबह को और एक शाम को। और इनके पास जो, और बल्कि यहाँ पे नहीं, सिर्फ प्राइम मिनिस्टर कहीं पे भी जाए, अगर दौरे पे जाते हैं जैसे अभी गए हुए हैं, तो अगर वो जिस जगह पे भी उन्होंने जाना हो तो उसकी सर्वेलेंस और उसकी सिक्योरिटी पहले IB करती है और वो क्लियरेंस देती है। उसके बाद अपना वहां पे मीटिंग हो सकती है, ये कोई भी हो सकता है वहां पे। तो जब आप 8 GB का डेटा होता है, 8 GB का मतलब पता नहीं हो कितने दिन की रिकॉर्डिंग है, हफ्तों की, महीनों की रिकॉर्डिंग है। तो ये तो नहीं है कि ये 1 दिन में हो गया या ये 2 दिन में हो गया। ऑब्वियसली इसका मतलब है कि ये बहुत दिनों में हुआ और ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम हुआ, और इसका मतलब है कि IB के अपने लोग इन्वॉल्व हैं। अब IB के लोग जो इन्वॉल्व हैं उनमें कौन कौन है? देखिए 2 किस्म के एलिमेंट्स हैं यहाँ पे। एक तो वो जो रूम रिकॉर्डिंग है वो है, और एक इंटरनेट रिकॉर्डिंग है कि इंटरनेट वहां पे किसका है। तो प्राइम मिनिस्टर हाउस में तो एक प्राइवेट कंपनी का इंटरनेट है जो इस्लामाबाद की एक कंपनी है, और उसके रुए रवान जो है वो तहरीक इंसाफ के बड़े एक इम्पॉर्टेंट, आप ATM कह लें उनको, मिनी ATM, वो उनमें से भी उनका नाम आता है वहां पे। अच्छा, जब ये रिकॉर्डिंग्स आई तो फवाद चौधरी ने स्टेटमेंट दे दी कि जी डार्क वेब पे अवेलेबल है जी, सेल के लिए, परचेज के लिए। ये कैसे पता चल गया इसको कि डार्क वेब पे अवेलेबल है? क्या ये डार्क वेब से लिंक है इसका? क्या ये सर्च करता है? मैं तो डार्क वेब पे नहीं जा सकता, मुझे तो नहीं पता कैसे उसको एक्सेस करना है, कैसे उसको प्रोब करना है। लेकिन ये तो वही करेगा ना जो जिसका कोई ना कोई इंटरेस्ट होगा या ताल्लुक होगा। और आप ये देखें कि इसमें लोग कौन कौन आए हुए हैं जो की पोजीशंस पे अपॉइंट हुए हैं। ये वही हैं जिनसे तहरीक इंसाफ फैज़याब होती रही। वो जो फैज़ इनको मिलता रहा, उस फैज़ ने आके यहाँ पे बड़ी अपॉइंटमेंट्स की IB के अंदर। वो इंस्पेक्टर लेवल से लेके ऊपर DG लेवल तक बीच में कई लोग जो हैं, और उनको की पोजीशंस पे डाला गया। नई गवर्नमेंट आती है वो एक DG को बदल लेती। मुबशर लुकमान महल्ले में बीज मालो और मासी फितने के नाम से पहचाना जाता है। इस बेचारे को भी अकले कुल की कमी है। इस जैसे लिफाफे अपना अपना चूरन बेचकर अपने आप को मशहूर करके अपनी मार्केट वैल्यू बनाते हैं ताकि बड़े मीडिया हाउसेस में लाखों रुपए की जॉब हासिल कर सके। बस ये दौड़ है, पैसा पैसा और पैसा, और ये पैसा लेकर इसराइल को भी तस्लीम करने की भी बात करता है। मुशर्रफ वक्त में मुशर्रफ के हर काले करतूत का दिफा भी करता रहा है। ये दुनिया न्यूज के मालिक मियां आमिर की ऑडियो लीक पर ये लिफाफा चुप है, जो कि उस वक्त
وقت کی ہے جب نواز شریف مجھے کیوں نکالا مارچ کرنے کے لیے نکل رہا تھا۔ مریم چوڑنی کی پہلی آڈیو جو آئی اس میں کہہ رہی کہ میں نے میر شکیل کو فون کیا، پھر میاں عامر کو کہ ایک بیانیہ عمران خان کے خلاف چلانا ہے، جس پر میاں عامر نے کہا کہ دیکھیں کیا کرتا ہوں۔ مریم نانی کس حیثیت میں سرکاری معاملات میں مداخلت اور احکامات جاری کر رہی ہے، حالانکہ نانی ایک سزا یافتہ مجرمہ ہے جس کی سزا ابھی باقی ہے۔ جیسے اس کا بگوڑا نواز شریف پاناما لیکس میں ذلیل و خوار ہوا تھا، ویسے باقی آج شریف آڈیو لیکس میں ذلیل و رسوا ہوگی انشاءاللہ۔ پیمرا نے اب تک کوئی ایکشن کیوں نہ لیا ان لفافہ صحافیوں پر جن کے نام آڈیو لیک میں لیے گئے ہیں؟ مریم نواز صاحبہ ہر پریس کانفرنس میں جنرل فیض صاحب کو ٹارگٹ کرتی ہے، لیکن مجال ہے کہ پیمرا نے کسی چینل کو کوئی ہدایت دی ہو، نہ ہی پیمرا کا یہ نوٹس آتا ہے۔ مریم سمیت یہ سارے بکاؤ صحافی جنرل فیض کا نام لیتے ہیں۔ یہ نااہل سرٹیفائڈ چوڑنی اپنے چیلوں کے ساتھ مل کر اداروں پر حملہ کرتی ہے، اس کے باوجود پیمرا بھی چپ ہے۔ پی ٹی وی کے صحافیوں پر بھی دباؤ ڈالا جاتا ہے کہ وہ عمران خان کے خلاف بیانیہ بنائیں، جس کی مثال پی ٹی وی سے وابستہ صحافی فیصل رحمان ہے، جنہوں نے پی ٹی وی چھوڑنے سے پہلے اپنے ویڈیو بیان میں بتایا کہ میں نے پی ٹی وی چھوڑنے کا فیصلہ کیا ہے کیونکہ میں ہمیشہ سے مطلق صحافت، سچائی اور حقیقت پر یقین رکھتا تھا۔ مسلم لیگ نون کی یہ حکومت بہت نیچے جا چکی ہے اور مجھے عمران خان کے خلاف جانے پر مجبور کر رہی ہے۔ صرف عمران خان ملک کو بچا سکتا ہے، دعاؤں کی ضرورت ہے کیونکہ میں ضرور اگلا شکار بنوں گا۔ سب کو پتا ہے کہ پی ٹی وی پر ایسی گٹیا چیزیں چلانے والے بے شرموں کے پیچھے کون ہے، ہر روز گٹیا پن کر نیا لیول دکھا رہے ہیں کیونکہ سیاست میں عمران خان کا مقابلہ کر نہیں سکتے۔ کیا پی ٹی وی شریفوں اور مجرمہ مریم صفدر کی ذاتی ملکیت ہے؟ پیمرا ادھر کیوں بنک پی کر سویا ہوا ہے؟ اس سب کا حساب لیں گے ان سے۔ عوام کے ٹیکس کے پیسوں سے ایسی گٹیا مہم چلانے والی، سگریٹ سے کمیشن کمانے والی مریم اورنگزیب سے بھی حساب لیں گے انشاءاللہ۔ اس نالائق مبشر کو کوئی بتائے جس فیض کی یہ بات کر رہا ہے اسے تبدیل ہوئے 11 مہینے ہو چکے اور یہ آڈیوز پچھلے 4 مہینے کی ہیں، اور خود بتا رہا ہے روزانہ 2 دفعہ سرویلنس کا کام ہوتا ہے۔ عجیب حواس باغتا ہوئے ہیں یہ صحافی، پھر ٹوکرا کہو تو تکلیف ہوتی ہے۔ ملک ریاض نے اس کی بھی ریکارڈنگ رکھی ہوئی ہے۔ بے شرم انسان اپنے اکاؤنٹ کے حکم سے بونک رہا ہے۔ یہ تو ملک ریاض کا انٹرویو بھی پیسے لے کر کرتا تھا۔ پاکستانی قوم کو جان بوجھ کر اس کے اکاؤنٹ مسلم لیگ نون اور پی پی نے ڈیزل کے ساتھ مل کر جاہل رکھنے کی بھرپور کوشش کی۔ عمران خان صاحب 26 سال روتے رہے اس قوم کی بے بسی دیکھ کر، 26 سال ہمیں جگانے کی کوشش کرتے رہے مگر ہم عمران خان کو سمجھ نہ سکے۔ آج سمجھ آئی ہمیں عمران خان 26 سال سے محنت کرتا رہا اس قوم کے لیے۔ یہ 1.5 فٹیا پہلے قبضہ مافیا کے سرگنا ملک ریاض کے لیے کام کرتا تھا، پھر اس نے عمران خان کے ساتھ نتی ہونے کی کوشش کی، پر خان اس کی اصلیت پہچان گیا اور اس کو نکال باہر کیا۔ پچھلے 3 سال سے یہ سازشوں کے اعلی کار کے طور پر کام کر رہا ہے، جس کا ثبوت اس کی یہ تازہ بکواس ہے۔ یاد رہے گٹیا بکواس پر ایک دفعہ پہلے بھی مبشر لقمان کو فواد چودھری سے تھپڑ پڑ چکا ہے۔ کہانی کچھ یوں ہے کہ لفافہ لقمان نے ایک نجی ٹی وی چینل پر اپنے ایک شو میں ایک اور اینکر پرسن کو مدعو کیا تھا جس نے چودھری کو سوشل میڈیا کی شخصیت حریم شاہ سے جوڑ دیا تھا۔ چودھری نے مبینہ طور پر اس الزام سے استثنا لیا تھا، جس کے بعد سابق صوبائی وزیر محسن لغاری کے بیٹے کی شادی میں لقمان کا سامنا فواد چودھری سے ہوا اور چودھری صاحب نے رکھ کے چپیٹ جھڑ دی موصوف کو، جس کا گواہ جہانگیر ترین بھی ہے اور اسحاق حاکمانی بھی اس وقت موجود تھے۔ یہ لفافہ ایک وقت میں ڈیزل کے کہنے پر عمران خان کو یہودی ایجنٹ بھی ثابت کرنے میں پورا زور لگاتا رہا ہے۔ سارا دکھ صرف اس بات کا ہے اس کو کہ یہ چاپلوس عمران خان سے وزیر ہوا بازی کا عہدہ لینا چاہ رہا تھا، جس پر عمران خان نے ٹھینگا دکھایا تو اس کے بعد سے اس کو شدید آگ لگی ہوئی ہے۔ جنرل فیض پر الزام لگانے کا مطلب آئی ایس آئی پر الزام لگانا ہے، افواج پر الزام لگانا ہے۔ کیا جنرل فیض حمید اس پاک فوج کے اعلیٰ آفیسر نہیں ہے؟ اگر وہ پاک فوج کے ہی آفیسر ہیں تو پھر پیمرا اور ادارے کیا کاروائی کر رہے ہیں مبشر لقمان کے خلاف اس کے ان الزامات پہ؟ امید ہے اس پہ بھی بالکل ویسے ہی کاروائی ہوگی جیسے ڈاکٹر شہباز گل، عمران ریاض خان پہ ہوئی۔ پاکستان میں جھوٹ کو پروموٹ کیا جا رہا ہے یا سچ کو ختم کرنے کی بونڈی کوشش کی جا رہی ہے؟ مبشر لقمان جیسے لوگوں کا صحافت سے کوئی تعلق نہیں، یہ وہ طوائفیں ہیں جو صحافت میں گھس گئی ہیں۔ ایسے صحافتی دلالوں کو بے نقاب کرنا سب کا فرض ہے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔